लंदन में टिक टॉकर क्रिकेट टूर्नामेंट बारिश की नजर हो गया। मैच न होने के बावजूद शायकीन मौज मस्ती करते रहे और बारिश को खूब एंजॉय किया। टूर्नामेंट का मकसद ईदी फाउंडेशन और खालसा एड के लिए फंड्स इकट्ठा करना था। इरफानुल हक रिपोर्ट करेंगे। GES Global Executive, Neelam Jewelry, MoneyGram, Fab Event, MoneyGram again. लंदन के इलाके वाल्थम फॉरेस्ट में टिकटॉकर्स क्रिकेट टूर्नामेंट का इनेकाद। यूके भर से पाकिस्तानी टिकटॉकर्स की टीमों ने हिस्सा लिया। दुनिया न्यूज के इश्तराक से होने वाले क्रिकेट टूर्नामेंट का मकसद ईदी फाउंडेशन और खालसा एड की मदद करना था। बारिश के बायस क्रिकेट मैच मुकम्मल न हो सके, लेकिन शायकीन ने खुशगवार मौसम को खूब इंजॉय किया और भीगे मौसम में चटपटे खानों से लुत्फानंदोज होते रहे। दुनिया न्यूज से गुफ्तगू करते हुए टिकटॉकर्स टूर्नामेंट के ऑर्गेनाइजर आसिफ भट्ट और दीगर का कहना था कि तमाम टिकटॉकर्स मोबाइल ऐप पर तो एक दूसरे को देखते ही रहते थे, लेकिन उन्हें एक दूसरे के साथ मिलकर खुशी हो रही है। हम लीड्स ग्लैडिएटर्स की तरफ से आए थे और आज भी बारिश की वजह से हम खेल नहीं सके, लेकिन 3-4 टीमें खेल सकी हैं और हमने बहुत इंजॉय किया। पॉजिटिव थे सारे और हमारे स्पॉन्सर स्लाइड ड्रॉप्स वाले भी साथ थे, हमारे स्पॉन्सर साथ थे और अभी बारिश बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर भी लोग इधर हैं। मेरी आवाज़ आप देख सकते हैं और मैं बहुत एक्साइटेड था और बहुत खुश था। बहुत अच्छा इवेंट था, इन्होंने काफ़ी मेहनत की है, लेकिन बारिश की वजह से नहीं हो सका, लेकिन इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं ये दोबारा ऐसा इवेंट फिर दोबारा करवाएं। जाहिर बात है सब टिकटॉकर्स आए हैं, माशाल्लाह सबसे मिलके बहुत अच्छा लगा। कुछ दुश्मन भी थे, कुछ दोस्त थे, लेकिन यहाँ आके सारे दोस्त बन गए। ये सबसे बहुत अच्छी बात थी कि सब ने एक दूसरे के साथ हक करके मिले, इस्लाम ली और एक दूसरे को अप्रिशिएट किया। ये एक्टिविटी जो बनाई है इन्होंने, चैरिटी इवेंट बनाया है इन्होंने और ये बहुत अच्छा काम किया है और उम्मीद है कि इस दफ़ा एक्सपीरियंस हुआ है हमें, नेक्स्ट टाइम इससे बेहतर होगा। हमने बहुत एंजॉय किया है ना, we danced and there were stalls and everyone played so well. Thank you so much. London Calendars and they are the best. हाँ जी, थैंक यू दुनिया न्यूज़ हमारे इवेंट पे आने के लिए और कवरेज के लिए, और बहुत मज़ा आया और बहुत लोगों ने एंटरटेन किया है। और लेकिन बारिश की वजह से थोड़ा सा हुआ है, लेकिन फिर भी स्टिल हमारा इवेंट बहुत अच्छा रहा। बैड लग वेदर की वजह से टूर्नामेंट नहीं हो सका, लेकिन बहुत अच्छे इंतजाम थे, तो उम्मीद करते हैं इंशाल्लाह ताला आगे भी ऐसे टूर्नामेंट होते रहेंगे। It was great coming down here to London. It's a shame about the weather, but we had great company. I was supporting London Calendars, and I'm grateful for the experience. Thank you. We got a chance to meet and greet with everyone, so that was the best part. And I think this is even going to happen more often, and we're going to have fun next time as well. So yeah, thanks very much to all the organizers. बॉटन सुपर किंग से खेल रहा था, माशाल्लाह बहुत अच्छा इवेंट था, बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है आसिफ भाई ने। और कोविड की सिचुएशन के बाद ऐसा इवेंट क्रिएट करना बहुत ही बड़ी कामयाबी है। बहुत अच्छी एफर्ट की है इतने लोगों को एक साथ लाना। अब वेदर एक ऐसी चीज़ है जो अंडर कंट्रोल नहीं है, बट स्टिल कीपिंग इन टच दे ट्राइड देयर बेस्ट। उन्होंने अच्छे अरेंजमेंट्स किए हुए थे। आफ्टर 18 months of solid lockdown, ये पहला यूके का इवेंट हुआ है जो सारी लोग आए हैं from all the way from Sheffield, from Leeds, from Manchester, from Birmingham. And they really participated and really enjoyed it and made it a very big success. टिकटॉकर्स का कहना था कि इस इवेंट के बायस 18 महीनों के बाद एक दूसरे से मिलने का मौका मिला। कौमी सलामती के मुशीर डॉक्टर मोइद यूसुफ का कहना है कि हमारा मशरकी हमसाया पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी इशू है। पाकिस्तान अमन के लिए जो कुछ कर सकता है करेगा। दौरे के दौरान अमेरिका ने फौजी अड्डों का मुतालबा नहीं किया। वो वाशिंगटन में पाकिस्तानी सहाफ़ियों से गुफ्तगू कर रहे थे। यूसुफ चौधरी रिपोर्ट के साथ। हमारा मशरकी हमसाया कोई हरबा नहीं छोड़ रहा पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी फैलाने के लिए। हमारा ये ख्याल है कि वो हमारे लिए एक सिक्योरिटी का इशू है, ठीक, लेकिन उसमें भी आप मेरे से बेहतर जानते हैं पाकिस्तान ने और वज़ीर आज़म साहब ने कोई कसर नहीं छोड़ी ये कोशिश करने की कि हमारे ताल्लुकात हिंदुस्तान से बेहतर हों, जो वो कहते हैं कि सिविलाइज नेबर्स की तरह हम रहें। लेकिन एक हिंदुत्व आइडियोलॉजी अगर वहाँ पे अब चल पड़ी है, अगर एक आइडियोलॉजिकली मोटिवेटेड गवर्नमेंट है जो किसी के साथ भी अपना गुजारा नहीं कर पा रही, तो बदकिस्मती है इस खित्ते। चाइल्ड सोल्जर पाकिस्तान, मतलब कोई लॉजिक भी तो समझ आए किसी चीज़ का, ठीक। अच्छा, उसके बाद FATF की अब मैं और क्या बात कर सकता हूँ सवाए इसके कि हिंदुस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं उन्होंने खुद ही वाजे कर दिया, हम तो ये बात नहीं कर रहे, अब वो कर रहे हैं। सो यस, ये इश्यूज़ हैं और ये बिल्कुल रेज होते हैं और हम ये बात बावर भी कराते हैं कि कई चीज़ें फेयर नहीं हैं और उनको देखने की ज़रूरत है।
اور ان پہ اگین آن گوئنگ پروسیس ہے, یہ چیزیں اوور نائٹ نہیں ہوتی, لیکن بالکل جو ہمارے کنسرنز ہیں وہ ریز ہوتے ہیں اور ان کے معقول جواب بھی کئی دفعہ آتے ہیں, اور جو ان کے کنسرنز ہیں وہ ریز کرتے ہیں. امریکہ کے کچھ ویژن ہے, کنسرنز ہوں گے, تحفظات ہوں گے, پاکستان کی کچھ ویژن, وہ ملاپ کہاں ہے؟ اور ملاپ اس چیز پہ ہے کہ جو پروسیسز چل رہے ہیں ایک نئی چیزیں کھڑی کرنے کی بجائے انہی کو انویگریٹ کیا جائے. جو کچھ فیسیلیٹیشن پاکستان کر سکتا ہے پاکستان کرتا جا رہا ہے اور کرے گا. امریکہ اس کے اندر ایک بہت اہم پلیئر ہے اور رہے گا. یہ سگنل نہیں جانا چاہیے کہ جی وہاں سے تو بس اب ختم ہو گیا معاملہ اور اب ایوری بڈی از آن دیئر اون, اور بالکل ایسا سگنل, وہ بھی اس پہ بھی ایگریمنٹ ہے ہمارا. نہ انہوں نے ریز کیا اڈے کی بات, نہ ہم جواب دے رہے ہیں, وہ چیپٹر کلوزڈ ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ کام نہیں کر سکتا, اور بہت سی چیزیں ہیں جس میں میوچل انٹرسٹ ہے کہ ہم نے کام کرنا ہے, ہم تو بار بار یہ بات کر رہے ہیں, لیکن آن دا بیسس آف میوچل انٹرسٹ ہی ہوگا. ٹھیک, سو جو آپ کا سوال ہے وہ بجا ہے, اور اس کا جواب یہ ہے کہ بالکل اس طرح کی کوئی چیز نہ ہے نہ ہوگی انڈر دس لیڈرشپ. وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کا کہنا ہے کہ سندھ حکومت اسکولوں میں مفت تعلیم دینے کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے, جبکہ تحریک انصاف کی حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے ملک میں مہنگائی کا سیلاب امٹ آیا ہے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے اسکاٹ لینڈ کے شہر گلاسکو میں پاکستان پیپلز پارٹی اسکاٹ لینڈ کی جانب سے اپنے اعزاز میں دیے گئے ظہرانے میں کیا. فرید انصاری رپورٹ کریں گے. وزیر تعلیم سندھ سعید غنی کا دورہ اسکاٹ لینڈ. گلاسکو میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ذمہ داران کی جانب سے ظہرانے کا اہتمام کیا گیا, جس میں پیپلز پارٹی اسکاٹ لینڈ کے رہنما چودھری عبدالمجید سرور رانجھا سمیت دیگر جیالوں نے شرکت کی. شرکاء نے وزیر تعلیم سندھ کو خوش آمدید کہا. یہ بہت بڑے جیالے ہیں, ہمارے ہیرو ہیں, میں ان کو ویلکم کرتا ہوں اسکاٹ لینڈ میں, اور دل کی اطاعت رائیوں سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں رانجھا صاحب کا. میں سمجھتا ہوں کہ اتنے قلیل دورے کے لیے تو نہیں میں کہوں گا, لیکن اگر آپ کے پاس کچھ ٹائم ہوتا تو یقیناً ہم کو بڑا آپ کا فنکشن ہوتا ہمارے یہاں سے. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سعید غنی نے الزام لگایا کہ پی ٹی آئی کی حکومت نے پاکستان کی معیشت کو تباہ کر دیا ہے اور ہر طرف مہنگائی کا سیلاب ہے. جس طرح 2018 کے الیکشن میں دھاندلی کی گئی, اسی طرح آزاد کشمیر کے انتخابی نتائج میں بھی رد و بدل کیا گیا. پی ٹی آئی کی طرف سے الیکٹرول ریفارمز کی بات کرنا بدنیتی پر مبنی ہے اور اپنے نئے مجوزہ سسٹم کے ذریعے دراصل آئندہ انتخابات میں اپنی جیت کے لیے دھاندلی کی راہ ہموار کرنا چاہتی ہے. انہوں نے کہا کہ سندھ کی حکومت بچوں کو اسکولوں میں لازمی مفت تعلیم دینے کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے. تعلیم کے میں جو محکمہ تھا تعلیم کا وہ ڈیوالو ہوا صوبوں کو, اور صوبوں کے اوپر زیادہ ذمہ داری جو ہے دیکھیے یہ جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں وہاں یہ ایشوز ہیں, ہمارے ملک میں بھی ہیں, اور جو اسکول چلڈرنس کا جو مسئلہ ہے وہ رہا ہے اور اس پر ہم کام کر رہے ہیں کافی. اچھا, اس کے بہت سارے اسباب ہیں. کئی جگہوں پر تو یقیناً جو تعلیمی ادارے ہیں وہ اس طرح کے میسر نہیں ہیں کہ ان علاقوں کے بچے اسکولوں میں جا سکیں, اور کئی علاقوں میں جو ٹیچرز ہیں ان کی شارٹیج ہے, اس کی وجہ سے اسکول پراپر نہیں چل پاتے ہیں. کئی علاقوں میں کچھ ہمارے سوشل بیریئرز ہیں جس کی وجہ سے لوگ اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجتے, خاص طور پر بچیوں کو. تو یہ مسئلہ جو ہے وہ اتنا سیدھا نہیں ہے کہ آپ صرف آئین میں ڈال دیں کہ ہر بچہ اسکول جائے گا تو جانا شروع ہو جائے گا. آئین میں ڈالنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ریاست ذمہ داری اپنے اوپر لے رہی ہے. اس موقع پر پاکستان پیپلز پارٹی اسکاٹ لینڈ کے رہنما سید تنویر گیلانی, مرزا طاہر بیگ, مرزا سرفراز اور دیگر جیالے بھی موجود تھے. سفیر پاکستان برائے اٹلی جوہر سلیم کا کہنا ہے کہ مالی سال 2020-21 میں عالمی وبا کے باوجود اٹلی کو پاکستانی برآمدات میں 9.1% اضافہ ہوا اور $786 ملین کی برآمدات ہوئی. اٹلی میں مقیم پاکستانیوں نے $601 ملین ترسیلات زر پاکستان بھیجے. سفیر پاکستان نے مزید کیا کہا, آئیے دیکھتے ہیں. پاکستان اور اٹلی کے جو اقتصادی تعلقات ہیں ان میں ایک نمایاں حصہ وہ ترسیلات زر ہیں جو پاکستانی ہمارے یہاں پہ پاکستانی بھائی خصوصاً وہ پاکستان بھیجتے ہیں ہر سال. تو اس سال اس میں تو بہت ہی ایک اضافہ اور ایک ریکارڈ اضافہ اس میں ہم نے دیکھا.
उस हवाले से हमने एक स्टेट बैंक के साथ मिलकर कैंपेन भी यहाँ पे बल्कि मुख्तलिफ कैंपेन चलाई, इनका मकसद ये था कि यहाँ पे हमारे जो सब पाकिस्तानी भाई हैं उनको ये बताना कि आप जो भी पाकिस्तान भेजते हैं अपनी रेमिटेंसेस, वो आप लीगल चैनल्स के थ्रू भेजें। और उसका बहुत खातिर खा उसका असर हुआ, और हमारी जो रेमिटेंसेस हैं इस साल इटली से वो पिछले साल के मुकाबले में 66% ज़्यादा रही। और अगर मैं आपको उसकी जो बताऊं टोटल, तो वो $600 मिलियन से भी ज़्यादा ऊपर चला गया, और ये एक रिकॉर्ड है। मुझे ये बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि माली साल 2020 था 2021 यानी फाइनेंशियल ईयर 2020-2021, उसमें तमाम तर मुश्किलात के बावजूद, उसमें ज़ाहिर है कि कोविड की जो पेंडेमिक है उसकी वजह से सफरी मुश्किलात जो हुई, उसकी वजह से लॉकडाउन, इन तमाम चीज़ों के बावजूद हमारी एक्सपोर्ट्स 9% जो है उनमें इजाफा हुआ है पिछले साल के मुकाबले में, और तिजारती तवाज़ुन भी हमारे हक़ में पहले से भी बेहतर हो गया है। जैसे कि आपको मालूम है कि हुकूमत पाकिस्तान की एक प्रायोरिटी जो है वो पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी को फ़रोग़ देना है, FDI जिसको हम कहते हैं। तो उस सिलसिले में भी इस साल बहुत काम हुआ। हमने यहाँ पे जो नुमाया सरमायाकार हैं उनसे रवाबत रखे, उसके अलावा जो यहाँ पे तिजारती तंजीमें हैं, जिस तरह इटालियन मशीनरी की ऑर्गेनाइजेशन है, इटालियन लेदर एसोसिएशन है, मार्बल एसोसिएशन है, इसी तरह जो मुख्तलिफ चैम्बर ऑफ कॉमर्सेस हैं यहाँ पे, जो फेडरेशन ऑफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स, उन सब से भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेक्ट किया, और उसके नतीजे में ये हुआ कि मुख्तलिफ शोबों में, ख़ास तौर पे टेक्सटाइल्स में, लेदर में, एनर्जी में, केमिकल्स में, IT में ख़ुसूसन, तो इन सारे शोबाजात में पहले के मुकाबले में हम ज़्यादा सरमायाकारी का रुझान देख रहे हैं इटली से। अब जाहिर है कि इटली की जो इतनी मुश्किल इक़्तिसादी सूरत हाल थी, तो उसका असर उन मुल्कों पे पड़ना था जिनके के बहुत ज़्यादा तिजारती रवाबत हैं इटली के साथ, ख़ुसूसन वो जो कि एक्सपोर्ट्स करते हैं इटली को। तो उसमें हम देखते हैं कि इस साल में इटली के जो मेजर एक्सपोर्टर्स हैं उसमें वियतनाम जो है उसकी एक्सपोर्ट्स इटली को 10% कम हुई, हिंदुस्तान की 16% कम हुई एक्सपोर्ट्स इटली को। माली साल 2020 था 2021 इटली के लिए बहुत ही मुश्किल साल था, यानी फाइनेंशियल ईयर 2021। इसमें इटली की GDP जो है वो 9.6% गिर गई। आपको पता है कि नॉर्मली GDP ग्रोथ होती है हर मुल्क की, पर इसमें इतनी ज़्यादा नीचे गई, और ये जंग अजीम दोम के बाद पहली मर्तबा थी कि इस तरह की इक़्तिसादी सूरत हाल का सामना इटली को करना पड़ा। और इटली की जो एक्सपोर्ट्स हैं वो भी गिरी इसकी वजह से, लेकिन जो इंपोर्ट्स हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा गिर गई, वो 14% तक गिर गई। 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर साउथ एशियन इत्तेहाद पर मबनी तंजीम प्रोग्रेसिव वॉइसेस के ज़ेर एहतमाम मुजाहरा किया गया। मुजाहरे के शुरका ने जनूबी एशिया ममालिक में ख़वातीन के खिलाफ जराइम के बढ़ते हुए वाक़यात पर तशवीश का इजहार किया, और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपने ममालिक की हुकूमत से कानून साजी का मुतालबा किया है। हम इस मकसद से आए हैं कि आपको तो पता है पाकिस्तान और इंडिया में कितना तशद्दुद होता है औरतों के खिलाफ, लड़कियों के खिलाफ, उनके लिए एक आवाज़ ज़्यादा लोग नहीं उठाते, और आपको पता है पेट्रियार्की कितनी रैम्पेंट है, सेक्सुअल वायलेंस कितना रैम्पेंट है, जेंडर बेस्ड वायलेंस कितना रैम्पेंट है, लेकिन फिर भी जो है पाकिस्तान में फॉर एग्जांपल डोमेस्टिक वायलेंस बिल पास नहीं हुआ है। तो हम जो है यहाँ पे औरतें, बच्चे और मर्द सब फैमिलीज आई हुई हैं ये रिक्वेस्ट करने के लिए पाकिस्तानी गवर्नमेंट से, इंडियन गवर्नमेंट से, साउथ एशियन गवर्नमेंट से कि औरतों के हक के लिए और ज़्यादा काम किया जाए। मैं आपसे अर्ज़ करूं कि आज हमने जो है ये वॉइसेस, प्रोग्रेसिव वॉइसेस के ज़रिए तमाम ये मुजाहरा हो रहा है, और ये मुजाहरे इसकी वजह बुनियादी यही है कि हम अपने प्राइम मिनिस्टर को, क्योंकि हम ब्रिटिश पाकिस्तानी या ब्रिटिश इंडियन हैं, हम अपने प्राइम मिनिस्टर को बताएं कि हमारे जो पीछे हम जिन मुल्कों से आए हैं उन ममालिक में क्या हो रहा है औरतों के साथ, और उनको एक मेमोरेंडम भी हमने पेश करना है। इसके साथ साथ हम इंडियन गवर्नमेंट को, पाकिस्तान गवर्नमेंट को भी मेमोरेंडम पेश करेंगे
اور اس کا بنیادی مقصد اور صرف ایک ہے, وہ یہ اویئرنیس. عورتوں کے ساتھ جو ڈومیسٹک وائلنس ہو رہا ہے انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش میں اور خاص اور کشمیر میں بھی, ہم اس سلسلے میں اس کے پروٹیسٹ کے سلسلے میں ہم یہاں پر جمع ہوئے ہیں. ڈومیسٹک وائلنس کے علاوہ ریپ کے جو کیسز بہت زیادہ اچانک بڑھ گئے ہیں. اس کے علاوہ میرا بہت شدید مطالبہ ہے کہ اور عورت پروٹیکشن جو بل ہے اس کو فوری طور پہ نافذ کیا جائے, جس کو اب شریعت عدالت میں بھیج دیا گیا ہے. میں یہ کہنا چاہوں گی کہ وکٹم پروٹیکشن بہت ضروری ہے, کہ اگر کوئی اپنی کمپلینٹ لے کے سامنے آتا ہے تو سب سے پہلے اس کی حفاظت کے لیے ہر قسم کے اقدام ضروری ہمیں حکومت کو کرنے چاہیے, پولیس کو کرنے چاہیے. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے کہ کوئی پاکستان میں ایٹ لیسٹ کہ کوئی FIR وغیرہ کرواتا ہے تو اس کے بعد وہ غائب بھی ہو سکتا ہے بندہ, ٹھیک ہے, جس نے کوئی ایلیگیشن لگائی ہے. تو اس سلسلے میں سب سے آئی تھنک the most important thing is to protect the victim. بہت سارے لوگ, ساری یہاں پہ برطانیہ کی کمیونٹیز کے لوگ شریک ہوئے ہیں, اور لوگ یہاں پہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ان تیسری دنیا کے ان علاقوں کے اندر جو ایک ریاستی جبر اور پھر اس کے بعد ایک مرد کا جبر ایک عورت کے اوپر مکمل طور پہ موجود ہے, اور ایک امتیازی سلوک جو پایا جاتا ہے, اس کے خاتمے کے لیے اگر آواز نہ اٹھائی گئی تو وہاں پہ عورت جو ہے اس کے رہنے کے لیے وہ جگہ تنگ ہو جائے گی. نیلسن میں ماہرین صحت نے مل کر مقامی لوگوں کی بہتر صحت کے لیے ایک سینٹر قائم کیا ہے, جہاں ایک چھت تلے تمام طبی سہولیات مہیا کی جائیں گی. افتتاحی تقریب میں شامل مقامی ڈاکٹرز اور کمیونٹی رہنماؤں نے اس نئے سینٹر کے قیام کو مقامی کمیونٹی کے لیے اہم قرار دیا. نیلسن سے دنیا نیوز کے نمائندے شکیل سلام کی رپورٹ دیکھتے ہیں. نیلسن میں لیڈز روڈ پر سابق GP پریکٹس کو اب چند ماہرین صحت نے ویلنس سینٹر میں بدل دیا ہے, جہاں وہ تمام صحت عامہ کی سہولتوں کو مقامی کمیونٹی کے لیے مہیا کریں گے. سینٹر کا افتتاح مقامی بزرگوں نے کیا جو 60 کی دہائی میں برطانیہ آئے, جس میں ڈاکٹر محمد یوسف کے والد بھی شامل تھے. ڈاکٹر محمد یوسف نے کہا کہ یہ سینٹر مقامی کمیونٹی کو ان کے گھر کے نزدیک ہر قسم کی طبی سروس مہیا کرے گا, تاکہ لوگوں کو دوسرے شہروں میں جانے کی ضرورت نہ پیش آئے. First of all, I'd like to thank everyone who attended today at the opening of the launch of the Wellness Clinic. It was great having you all around. So we have launched Wellness at the clinic today, and this is a wellness center. It offers various different services for the community, including but not sort of just the list that I'm providing here, but a lot of different services. So it's important people do get in touch with us if they feel that they have a problem and we may have something that. We also offer an ear service. The ear service is here for people who may have issues with their hearing and problems in terms of impacted wax in their ear. ذیشان بٹ نے کہا کہ کووڈ اور فلو ویکسین کے ساتھ ساتھ حج اور عمرہ کے لیے جانے والے لوگوں کے لیے ویکسین کی سہولت بھی فراہم کی جائے گی. Hopefully we should be planning to open the vaccination center. We will be doing the COVID vaccines, the booster jabs, ACWI vaccination with the Hajj and Umrah service, flu jabs. We're also going to be providing hijama, wet and dry cupping as well. Nowadays that's quite a popular service, and people do tend to find relief of pains and aches through hijama. It's obviously a sunnah as well. It's recommended by our Prophet sallallahu alaihi wasallam. ڈاکٹر سبیل رضوان نے کہا کہ مقامی کمیونٹی کو صحت کے بہتر مواقع فراہم کرنے کے لیے یہ سینٹر اہم کردار ادا کرے گا. ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ایز اے ٹیم اکٹھے کام کریں, محنت سے کام کریں, اور جو بھی ہماری سروسز میرے ڈاکٹر یوسف ارشد اور ذیشان بٹ نے اپنے انٹرویو میں تفصیلاً ایک ایک سروس کے بارے میں بتایا ہے, تو ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس کو کمیونٹی تک, ان کی یہ سروسز کمیونٹی تک پہنچا سکیں. تقریب میں شامل ڈاکٹر یاسر ناہید اور ڈاکٹر پرویز مظفر نے کہا کہ مقامی ماہرین صحت کی کاوشوں سے اب مقامی کمیونٹی اپنے علاقے میں صحت عامہ کی سہولیات سے فائدہ اٹھا سکیں گے. Today I'm here at the Wellness Clinic in our very own Nelson, and I've been
invited by my close colleague and friend, Dr. Yusuf Arshad and Dr. Sabil Rizwan. And I think it's an amazing opportunity that we have this clinic now on Leeds Road in Nelson, so that anybody who needs a little bit of therapy or a little bit of a holistic treatment can come and book. So please support your community, and I'm hoping that they do absolutely amazing with this new venture. Thank you. نیلسن کے اندر اپنی ایشین کمیونٹی کافی زیادہ ہے اور انہوں نے ایک نیا پروجیکٹ جو اسٹارٹ کیا ہے ویلنس کے نام سے, اس کے اندر اٹس ویری انکلوسیو ٹو دا کمیونٹی, لائک فزیو تھراپی ہے اس کے اندر جو ڈفرینٹ ویلنس کی چیزیں ہیں, اسپورٹس فزیو تھراپی ہے, اس کے علاوہ جو ہے وہ ڈیپ ٹیشو مساج ہے, ایئر کلینک ہے. اکثر یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر ان سب چیزوں کو آپ کی ضرورت ہوتی ہے تو آپ کو دور جانا پڑتا ہے, لیکن انہوں نے اپنی کمیونٹی کے اندر کھول کے یہ بڑا اچھا کیا جس سے کمیونٹی کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہوگا. We're here 7 days a week, so if you need anything, do give us a call, just pop in. We're on Leeds Road in Nelson. دن بھر لوگوں نے سینٹر کا دورہ کیا اور سہولتوں کے بارے میں معلومات حاصل کی. بہت سے لوگوں نے مل کر آج کی اس افتتاحی تقریب میں شرکت کی اور اس سینٹر کو تیار کرنے میں جو ان کی ٹیم تھی اس کو مبارکباد دی. شکیل سلام, دنیا نیوز, نیلسن. بزم سخن برطانیہ کے زیر اہتمام پاکستان سینٹر ولزڈن گرین میں ایک مشاعرے کا اہتمام کیا گیا, جس کی صدارت مشہور شاعر اور پروفیسر عقیل دانش نے کی. نوجوان شاعر شاہی ٹیپو کی نئی کتاب موسم دل نشیں مدینے میں کی رونمائی بھی کی گئی. رپورٹ کر رہے ہیں شوکت ڈار. پاکستان سینٹر ولزڈن گرین میں عظیم الشان مشاعرے کا اہتمام. مشاعرے کی صدارت پروفیسر عقیل دانش نے کی, جبکہ ڈاکٹر کیسر عباس زیدی مہمان خصوصی تھے. بزم سخن کے بانی صدر سہیل زرار خلش, سید شان کانپوری, ڈاکٹر سعید صفدر چودھری, کامران زبیر کامی, مستر الوی, منان قدیر منان, طلت گل اور دیگر شعراء نے اپنے کلام سے شعراء کو محظوظ کیا. لبیک کی آتی ہے صدائیں اور گونجتی ہیں حق کی ندائیں, دیکھا سروں کا میں نے سمندر, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. ہر سمت مجھ کو درد کا دجلہ دکھائی دے, ہر سمت مجھ کو درد کا دجلہ دکھائی دے, پھر کربلائے وقت کا چہرہ دکھائی دے, پھر کربلائے وقت کا چہرہ دکھائی دے. اس موقع پر نوجوان شاعر شاہد ٹیپو کی کتاب موسم دلنشیں مدینے میں کی تقریب رونمائی ہوئی. مہمانوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مدحت کی فیوز و برکات پر روشنی ڈالی. یہ اچھا اما عائشہ نے کہا تو یا رسول اللہ پھر بات سمجھ میں آگے سوال کیا کہ رات بہت تاریک تھی, وہاں تو اس طرح کی روشنی نہیں ہوتی تھی, لائٹ نہیں ہوتی تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کمرے میں تشریف لائے تو اما عائشہ جو ہے وہ اپنی سوئی سے کپڑے سی رہی تھی, تو وہ سوئی گر گئی تھی, تو وہ سوئی کو ڈھونڈ رہی تھی. تو جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو کمرے کے اندر اتنی روشنی ہو گئی کہ وہ سوئی ان کو مل گئی. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ آپ کے آنے سے کمرے میں اتنی رونق ہو گئی کہ میری سوئی جو ہے وہ اتنی اندھیری رات میں تاریکی میں مجھے مل گئی. تو فرمایا حضور کی شان میں اشعار بیان کیے, کہا لنا شمسن وللآفاق شمسنا, کہ ایک اس کائنات کا سورج ہے اور ایک میرا سورج ہے. اللہ نے اپنے تمام پیغمبروں کو یہ وصف دیا کہ وہ ان کی نعت پڑھیں. اسی طرح ان کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ طویل سلسلہ ہے نعت گو حضرات کا, جنہوں نے نعتیں لکھی, جنہوں نے نعتیں پڑھی, جنہوں نے آپ کی مدح سرائی کی, جنہوں نے آپ کے بارے میں جو کچھ ہو سکتا تھا. ظاہر ہے اگر تمام سمندر جو ہے وہ روشنائی بن جائیں اور تمام درخت قلم بن جائیں تب بھی شاید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اور اوصاف بیان نہیں کیے. ایک شعر ہے کہ نعت کی محفل میں شامل آج صحبہ میں بھی ہوں, نعت کی محفل میں شامل آج صحبہ میں بھی ہوں, لفظ بھی ہے دست بستہ میں بھی.
इस मौके पर कम्युनिटी के लिए गना कदर खिदमात सर अंजाम देने पर CBE मुश्ताक लाशारी और BE दुर्दाना अंसारी, हौसलो कौंसल की डिप्टी मेयर हिना मीर, कौंसलर तारिक डार, ब्रेट कौंसल के साबिक मेयर अरशद महमूद को अवार्ड से नवाजा गया। शुरका का कहना था कि इस तरह के अदबी प्रोग्राम बाकायदगी के साथ मुनक्किद होने चाहिए ताकि जुबान और सकाफत के फरोग के साथ साथ लोगों को मिल बैठने का मौका भी मुयस्सर आ सके। 10 बैरियर डेली करते थे, वो 20-25 कर रहे थे। उनके काम के हवाले में मैं आप बाद में बताऊंगा। तो इस जगह से इस मुश्किल वक्त में हमने एक फूड बैंक कायम किया। तो यकीन है कि ये लोग जिम्मेदार लोग हैं, इससे मजीद आगे बढ़ेंगे और मैं फिर ये कहूँगी कि नौजवान नस्ल को और ज़्यादा आगे आना चाहिए और आके अगर हमसे कुछ बात, कोई ऐसी बात, हम नहीं कह रहे कि हम बिल्कुल सही कर रहे हैं, लेकिन शायद कोई ऐसी हो कि इस राह पर हम जा चुके हैं, इस राह पर तो कोशिश करो कि अगर ये रास्ता भी देख लो। बज़्म सुखन बरतानिया गुज़िश्ता 8 सालों से उर्दू अदब के फ़रोग़ के लिए मसरूफ़ अमल है, जो मुशायरों समेत अदीबों और शायरों के साथ बाज़ौक़ अफराद की अदबी नशिस्तों का एहतमाम भी करती है। इदारा मुआरफ इस्लाम बर्मिंघम में जश्न ईद ग़दीर अकीदत व एहतराम से मनाया गया। मिडलैंड्स भर से ख्वातीन व हज़रात और बच्चे शरीक हुए। इस मौके पर केक भी काटा गया। उलमा कराम ने ईद ग़दीर की अहमियत पर रोशनी डाली। रिपोर्ट कर रहे हैं नासिर महमूद। इदारा मुआरफ इस्लाम बर्मिंघम में ईद ग़रीद की मुनासबत से तकरीब सजाई गई। मिडलैंड भर से ख़वातीन और हज़रात ने शिरकत की और ईद ग़रीद का जश्न मनाया। उलमा कराम ने ईद ग़रीद की तारीख़ी अहमियत और हज़रत अली करमुल्लाह वजहल करीम की शान बयान की। इस मौका पर नौजवानों ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शुजाअत और बहादुरी को बयान करते हुए मनक़बत पेश की। He gives. He's not like me and you. If you have a fight with somebody, we think, shall I give? No. Allah doesn't do that. Whether you have a fight with him, not have a fight with him, Allah gives because He's Jawad and Kareem. उलमा किराम का कहना था कि हज़रत अली की ज़िंदगी से सब्र और इखलास का दर्स मिलता है। इस मौका पर शुरका ने ईद ग़रीद की खुशी में केक भी काटा। यौम शहादत हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की मुनासबत से मोहम्मदिया गौसिया इस्लामिक एसोसिएशन हांगकांग में महफिल का इनेकाद किया गया, जिसमें उलमा कराम ने हज़रत उस्मान की ज़िंदगी और इस्लाम के लिए उनकी खिदमत पर रोशनी डाली। रिपोर्ट कर रही हैं ताहिर इकबाल चौधरी। मोहम्मदिया गौसिया इस्लामिक एसोसिएशन हांगकांग के ज़ेर एहतमाम अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान गनी के यौम शहादत की मुनासबत से महफिल सजाई गई, जिसमें उलमा कराम ने ज़ुन्नूरैन की ज़िंदगी और दीन इस्लाम के लिए उनकी खिदमत को तफसील से बयान किया। तकरीब से खिताब करते हुए मोहतरम मोहम्मदिया गौसिया इस्लामिक सेंटर मौलाना साबर हुसैन साबरी ने आपकी खिदमत में अकीदतों और मोहब्बतों के खिराज पेश किए। करम आज बालाए बामा गया है, लबों पर मोहम्मद का नाम आ गया है, लबों पर मोहम्मद का नाम आ गया। उलमा कराम का कहना था कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अमीरुल मोमिनीन बनने से पहले भी मुसलमानों की फलाह व बहबूद के लिए दिन रात एक करते थे। मदीने के मुसलमानों की मुश्किलात को मद्देनजर रखते हुए यहूदियों से मीठे पानी का कुआं खरीद कर अल्लाह की राह में वक्फ करने का वाक़या उनकी फ़याज़ी व सखावत का मुँह बोलता सबूत है। EU पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन पुर्तगाल के सदर सैयद कासिम सज्जाद ने पुर्तगाल में सफ़ीर पाकिस्तान अहमद नसीम बड़ाइश और हेड ऑफ चांसलरी मिस्टर उमैर से मुलाकात की है। मुलाकात में मुख्तलिफ उमूर पर बातचीत हुई है। सफ़ीर पाकिस्तान अहमद नसीम बड़ाइश ने कहा कि पाकिस्तानी कम्युनिटी के मसाइल हल करने के लिए दिन रात कोशा हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानी सिफारत खाने को अपना घर समझे, कम्युनिटी की परेशानियों और मसाइल को हर सूरत कम करेंगे। इस मौके पर सैयद कासिम सज्जाद ने पाकिस्तानी सफ़ीर को EU पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन पुर्तगाल के ज़ेर एहतमाम 5 अगस्त को कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के सिलसिले में होने वाले एहतजाजी मुजाहरे के बारे में भी आगाह किया।